रहमान अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि दीन हक सच्चा मजहब दीन इस्लाम है, लेकिन हमारे इर्द गिर्द तो हमें ईसाई, यहूदी, सिख, हिंदू वगैरह भी नजर आते हैं और दीगर मजाहिब के मानने वाले ये गैर मुस्लिम अफराद दीन इस्लाम को दीन हक मानने को तैयार नहीं हैं और वो अपने मजहब को सच्चा साबित करना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर हिंदू चाहता है कि साबित हो जाए इस्लाम, यहूदियत, ईसाइयत सब गलत हैं, हिंदू ठीक होते हैं। इसी तरह से यहूदी चाहते हैं कि इस्लाम, ईसाइयत, हिंदू मत, बुद्ध मत सारे मजहब गलत साबित हो जाएं, सिर्फ यहूदी ठीक होते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने भी एक ऐसा ही सवाल रखा गया जिसमें यह साबित करने की कोशिश की जा रही थी कि हिंदू मत यानी कि हिंदुइज्म सच्चा मजहब है, इस्लाम सच्चा नहीं है, नाउजुबिल्लाह। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी शानदार जहानत की मदद से इतना बेहतरीन जवाब दिया कि हिंदुओं पर भी साबित कर दिया कि उन्हें दीन इस्लाम पर अमल करना चाहिए क्योंकि वही दीन हक है। डॉक्टर जाकिर नाइक और सवाल करने वाले के दरमियान ये गुफ्तगू अंग्रेजी ज़बान, इसका उर्दू तर्जुमा आपके लिए पेश कर रही है। आइए सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि सवाल करने वाले ने क्या पूछा। Friend want to ask you this question. Is there any line or word which mention in Quran about Hinduism like Jews and Christians? The brother asked the question that is there any verse in the Quran which speaks about Hinduism like it speaks about Judaism and Christianity? सवाल करने वाले ने कहा था कि मेरे एक हिंदू दोस्त ने ये सवाल भेजा है कि कुरान पाक में यहूदियत का तज़किरा भी है, ईसाइयत का तज़किरा भी है। क्या कुरान पाक की कोई ऐसी आयत या लाइन मौजूद है जो कि हिंदुइज्म का तज़किरा भी करती हो, यानी कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा हो कि तुमसे आने से पहले एक मजहब हिंदुइज्म भी था या हिंदुइज्म भी मौजूदा एक मजहब है। दरअसल दोस्तों, ये सवाल करने का मकसद हिंदुओं की जानिब से ये कोशिश करना होता है कि वो किसी तरह से ये बात ढूंढ निकालें कि कुरान पाक में हिंदुइज्म का भी तज़किरा है। दरअसल दोस्तों, सवाल करने वाले का मकसद आम तौर पर हिंदुइज्म को बेहतर साबित करना होता है और ये लोग जानते हैं कि कुरान पाक में हिंदुइज्म का तज़किरा नहीं है। कुरान पाक में जिन 4 आसमानी किताबों और उनसे जुड़े मज़ाहिब का तज़किरा किया गया है उनमें तौरात, ज़बूर, इंजील और चौथी कुरान मजीद खुद है। वेदा या हिंदुइज्म का तज़किरा नहीं है। अलबत्ता बाइबल और ईसाइयत का तज़किरा मिलता है, ज़बूर और यहूदियत का तज़किरा भी मिलता है, लेकिन हिंदू मत या वेदा का तज़किरा कुरान पाक में नहीं है। अब चूंकि कुरान पाक में हिंदुइज्म का तज़किरा नहीं है तो इस पर कुरान पाक और दीन इस्लाम को नाउजुबिल्लाह गलत दीन साबित करने की कोशिश में हिंदू लोग ये कहते नजर आते हैं क्योंकि तुम्हारे कुरान पाक को ये इल्म भी नहीं कि हिंदुइज्म भी एक मजहब है, तो हम आपको ये कैसे मान लें कि कुरान पाक एक सच्ची किताब है और इसे सब कुछ का इल्म होता है। बहुत वाज़ेह वजह थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए भी ये सवाल एक इम्तिहान था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी सबसे पहले बहुत वाज़ेह अल्फाज में कहा कि मैं आप सबको बता देना चाहता हूँ कि कुरान पाक में ऐसी कोई वाज़ेह आयत मौजूद नहीं है जो कि हिंदू मजहब की बात करती हो। कुरान पाक में हिंदू मजहब का तज़किरा मौजूद नहीं है। जैसे खोल खोल के वाज़ेह अल्फाज में यहूदियत और ईसाइयत के बारे में बताया गया है, ऐसे हिंदुइज्म के बारे में कोई बात नहीं है। लेकिन कुरान पाक की सूरह रौद चैप्टर नंबर 13 आयत नंबर 38 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, तर्जुमा, और हमने हर दौर के लिए एक किताब नाजिल फरमाई। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि कुरान पाक में 4 बाय नेम यानी कि नामों के साथ तो 4 मजहबी किताबों और मज़ाहिब का तज़किरा मिलता है, यानी तौरात, ज़बूर और इंजील और चौथी कुरान मजीद। लेकिन अल्लाह ताला ने ये जरूर फरमाया है कि हमने हर दौर में एक किताब नाजिल की। तज़किरा सिर्फ 4 का किया जा रहा है, इसीलिए तो 1,24,000 पैगंबर भेजे गए ताकि दुनिया के हर दौर में उस दौर के हिसाब से जीने का ढंग सिखाने के लिए एक किताब नाजिल फरमाई गई। लेकिन यहाँ पर सवाल तो फिर ये पैदा हो जाता है कि अगर अल्लाह ताला ने हर दौर के लिए एक किताब नाजिल की है, उनमें से हमें सिर्फ 4 के नाम मालूम हैं, जो बाकी कुतुब हैं, हो सकता है कि हिंदुओं की मजहबी किताब वेदा उन्हीं में से एक किताब हो और अल्लाह की जानिब से नाजिल फरमाई गई हो, और हो सकता है कि ऐसा ना भी हुआ हो और पंडितों ने खुद से मन घड़त अल्फाज शामिल करके ये किताब तरतीब दे दी हो। I don't know of any verse. There is no verse in the Quran which specifically mentions about Hinduism like it does about Christianity and about Judaism. But Quran says in Surah Ra'd chapter number 13 verse number 38, Quran says likulli ajlin kitab, we sent a revelation. By name only 4 revelations are mentioned in the Quran: Torah, Zabur, Injil and the Quran. Can you consider Veda the word of God? I say I don't know, because there's no verse in the Quran which says Veda was a revelation from God. There's no hadith of the Prophet which says Veda is the word of God. So what I say, maybe it is, maybe it is not. I don't know.
ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن پاک میں یا کسی حدیث میں کہیں پر نہیں کہا گیا کہ ویدا ایک مذہبی کتاب ہے جو اللہ نے نازل فرمائی ہے۔ ویدا کا تو تذکرہ ہی نہیں ملتا، لہٰذا میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ ویدا کو اللہ نے نازل فرمایا یا پھر یہ دنیا کے انسانوں نے خود سے بنا لی۔ لیکن اگر بالفرض میں مان لیتا ہوں کہ ویدا سچی مذہبی کتاب ہے اور اسے اللہ نے نازل فرمایا ہے، بالفرض، صرف فرض کے طور پر مان رہا ہوں، قرآن و حدیث میں اس کا کوئی حوالہ موجود نہیں۔ یہ بات ضرور یاد رکھیے، ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جتنی بھی مذہبی کتابیں اس سے پہلے نازل ہوئی ہیں، دنیا بننے سے لے کر قرآن مجید جو کہ آخری مذہبی کتاب ہے اس کے نازل ہونے تک، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے ہر دور کے لیے ایک کتاب بھیجی۔ اس دور میں لوگوں کو جیسی بات سکھانا مقصود ہوتا تھا، اسی طرح کے پیغام کے ساتھ اس دور کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ نے مذہبی کتابیں نازل فرمائیں، جن میں سے 4 کا تذکرہ قرآن پاک میں بھی مل جاتا ہے۔ لیکن وہ تمام مذہبی کتابیں قرآن مجید کے علاوہ ہر کتاب ایک خاص دور کے حالات اور وہاں کے ضروریات کے مطابق نازل فرمائی گئی تھیں۔ اس خاص دور میں انسانیت کو جو سبق سکھانے کی ضرورت تھی، اس انسانیت کے بنانے والے نے وہ سبق اس خاص دور کے حساب سے بھیجا۔ تو اگر ہم مان بھی لیں کہ ویدا سچی کتاب تھی، اللہ نے ہی نازل فرمائی تھی، تو یہ بات آپ کو ضرور ماننا ہوگی اس کے ساتھ ہی کہ ویدا اس خاص دور میں، ان خاص حالات میں، ان خاص لوگوں پر نہ تھی، کیونکہ اس وقت کے لوگوں کو ضرورت کے بارے میں تھی ایسی کتاب کی۔ لیکن چونکہ قرآن پاک کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرما دیا ہے بڑے واضح الفاظ میں کہ اب یہ آخری کتاب ہے، یہاں پر دین مکمل ہو چکا، اللہ نے اپنے آخری نبی کو بھی بھیج دیا، 1,24,000 پیغمبروں کے بعد آخری نبی بھی آیا، دین مکمل ہو گیا، اب کوئی کتاب نہیں آئے گی۔ اور قرآن مجید جو مذہبی کتاب ہے، یہ آنے والے ہر دور کے لیے ہے۔ اس سے پہلے کی کتابیں ایک خاص دور، خاص حالات، خاص خطے اور خاص لوگوں پر نازل ہوتی تھی، مگر یہ پوری دنیا کے لیے ہے، اور جب تک یہ دنیا قائم ہے تب تک کے لیے کتاب ہے۔ اب چونکہ بطور ہندو آپ یہ یقین رکھتے ہیں کہ ویدا کو اللہ نے بنایا، وہی اللہ کہہ رہا ہے کہ آخری کتاب تو قرآن مجید ہے اور قیامت تک اس پر عمل کرنا ہوگا ہر انسان کو، کیونکہ یہ صرف مسلمانوں یا عربیوں کے لیے نازل کی گئی کتاب نہیں، بلکہ پوری دنیا کے ہر خطے کے انسانوں کے لیے کتاب ہے۔ تو اس قرآن مجید پر عمل کرنا ہوگا اب ہندوؤں کو بھی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ شاندار ذہانت جو انہوں نے چند انگریزی کے جملوں میں سمیٹ ڈالی، اپنی آنکھوں سے خود بھی دیکھ لیجئے۔ Even if it was the word of God, even if it was the word of God, all the revelations that came before the Quran, they were meant for a particular group of people, and the message was to be followed till the next revelation came. So even if Veda was the word of God, it was meant only for those people and for that time. But Quran, since it's the last and final revelation from Almighty God, it was not meant only for the Muslims or the Arabs, it was meant for the whole of humanity. And since it was the last revelation and no other revelation will come, it is to be followed till the last day of judgment. So based on this, even if you agree Veda was the word of God, hypothetically, it was meant for those people and for that time. Today, all the human beings, whether they're living in India or UAE or Pakistan or Saudi Arabia or USA or Canada or UK, they should follow the last and final revelation of God, the glorious Quran, and last and final messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him. ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ کہہ کر اپنی بات کو مکمل کیا کہ آج کا کوئی بھی انسان، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی خطے میں ہو، کسی بھی گروہ سے تعلق رکھتا ہو، چاہے اس کا ملک بھارت، برطانیہ، پاکستان، UK، امریکہ، کینیڈا، کوئی بھی ہو، جو اس دنیا پر انسان آباد ہے، اگر اس نے ڈھنگ سے زندگی جینی ہے، اگر اس نے اس زندگی کو اس کے بنانے والے خالق کے اصولوں کے مطابق زندگی جینی ہے، تو اسے قرآن مجید پر عمل کرنا ہوگا، اور بے شک یہی راہ حق اور دین حق کی کتاب ہے، یہی وہ کتاب ہے جو انسانوں کو اپنے بنانے والے، اپنے خالق اللہ سے ملواتی ہے۔ یوں ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک ہندو کی اس کوشش کو، جس میں وہ اسلام کو نیچا دکھانے کی کوشش کرنے کے لیے سوال کرتے ہیں، اسے اپنی ذہانت کی مدد سے غلط ثابت کرتے ہوئے رد کر دیا۔ جاننا چاہتی ہے کہ آپ کو ہماری یہ کاوش کیسی لگی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان سے اردو میں ترجمہ پیش کرتی اس ویڈیو سے متعلق آپ کیا کہنا چاہیں گے، ضرور کامنٹ کیجیے۔ اپنا بہت